रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मनों के साथ सुलूक। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए अखलाक, रहम, अदल और बर्दाश्त का बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी में शदीद मुखालफत, तकलीफ़ और जुल्म का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाती इंतकाम को अपनी ज़िंदगी का मकसद नहीं बनाया। जुल्म का जवाब जुल्म से नहीं दिया। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारका हमें ये अजीम सबक देती है कि बुराई का जवाब हमेशा बुराई से नहीं दिया जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात पर होने वाली ज़्यादतियों के बावजूद सब्र, रहम, माफ़ी और हुस्न अखलाक का रास्ता इख्तियार फरमाया। ताइफ में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सख्त तकलीफ़ पहुंचाई गई, पत्थर मारे गए और लहलहान कर दिया गया, तब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए बद्दुआ के बजाय उनकी हिदायत की उम्मीद रखी। इसी तरह मक्का मुकर्रमा में बरसों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को तकालीफ दी गईं, मगर जब फ़तह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने मुखालिफिन पर इख्तियार हासिल हुआ तो इंतकाम लेने के बजाय आम माफ़ी का ऐलान फरमाया। ये सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाती है कि जुल्म का मुकाबला इंसाफ से करना चाहिए। गुस्से के वक्त माफ़ी बहुत बड़ी खूबी है। बदला लेने की ताकत होने के बावजूद माफ़ करना आला अखलाक है। लोगों की इस्लाह और हिदायत को इंतकाम पर तरजीह देनी चाहिए। हकीकी ताकत ये नहीं कि इंसान बदला ले, बल्कि हकीकी ताकत ये है कि वो बदला लेने की कुदरत रखते हुए भी माफ़ कर दे। जुल्म का जवाब जुल्म से नहीं दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका हमें ये अजीम सबक देती है कि बुराई का जवाब हमेशा बुराई से नहीं दिया जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात पर होने वाली ज़्यादतियों के बावजूद सब्र, रहम, मुआफ़ी और हुस्न इखलाक का रास्ता इख्तियार फरमाया। ताइफ में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त तकलीफ़ पहुंचाई गई, पत्थर मारे गए और लहूलुहान कर दिया गया, तब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए बद्दुआ के बजाय उनकी हिदायत की उम्मीद रखी। इसी तरह मक्का मुकर्रमा में बरसों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को तकालीफ दी गईं, मगर जब फ़तह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने मुखालिफिन पर इख्तियार हासिल हुआ तो इंतकाम लेने के बजाय आम मुआफ़ी का ऐलान फरमाया। ये सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाती है कि जुल्म का मुकाबला इंसाफ से करना चाहिए। गुस्से के वक्त मुआफ़ी बहुत बड़ी खूबी है। बदला लेने की ताकत होने के बावजूद मुआफ़ करना आला इखलाक है। लोगों की इस्लाह और हिदायत को इंतकाम पर तरजीह देनी चाहिए। हकीकी ताकत ये नहीं कि इंसान बदला ले, बल्कि हकीकी ताकत ये है कि वो बदला लेने की कुदरत रखते हुए भी मुआफ़ कर दे। ताइफ का वाक़या बदले के बजाय रहमत। ताइफ का वाक़या सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या है जिसमें सब्र, बर्दाश्त, माफ़ी और रहमत की अजीम मिसाल नज़र आती है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ के लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, लेकिन उन्होंने दावत हक़ कबूल करने के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इंतहाई सख्त रवैया इख्तियार किया। उन्होंने शहर के औबाश लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम खून से भर गए। इस शदीद तकलीफ़ के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए बद्दुआ को अपना रास्ता नहीं बनाया। अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते के ज़रिए अर्ज़ पेश की कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें तो उन लोगों को दो पहाड़ों के दरमियान कुचल दिया जाए, लेकिन रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदला लेने के बजाय उम्मीद और रहमत का रास्ता इख्तियार फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उम्मीद है कि इनकी नस्लों में ऐसे लोग पैदा होंगे जो अल्लाह की इबादत करेंगे। ये वाक़या हमें सिखाता है कि ताकत होने के बावजूद माफ़ करना कमज़ोरी नहीं बल्कि अजीम अखलाक है। जो शख्स हमें तकलीफ़ दे, हर वक्त इससे बदला लेना ज़रूरी नहीं। कभी सब्र, कभी माफ़ी और कभी अच्छे अखलाक ही सबसे मुअस्सर जवाब होते हैं। फ़तह मक्का, ताकत के बावजूद मुआफ़ी। फ़तह मक्का इस्लामी तारीख़ का एक ऐसा अजीम वाक़या है जिसमें ताकत,
فتح اور اختیار کے باوجود بدلہ لینے کے بجائے معافی اور رحمت کا مظاہرہ نظر آتا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 10,000 صحابے کے ساتھ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو وہ لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھے جنہوں نے برسوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو تکلیفیں دی تھیں، ظلم کیا تھا اور مکے سے ہجرت پر مجبور کیا تھا۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بدلہ لینے کی مکمل طاقت موجود تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقام کو ترجیح نہیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کے ساتھ عام معافی کا اعلان فرمایا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اصل طاقت کسی کو شکست دینے میں نہیں بلکہ طاقت رکھنے کے باوجود معاف کر دینے میں ہے۔ فتح مکہ کا سب سے خوبصورت پیغام یہی ہے کہ رحمت، معافی اور اعلیٰ اخلاق انسان کو حقیقی فاتح بناتے ہیں۔ دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہمیں یہ عظیم سبق دیتی ہے کہ انصاف صرف دوستوں کے ساتھ نہیں بلکہ دشمنوں کے ساتھ بھی کیا جائے۔ اسلام نے ظلم، زیادتی اور ناانصافی سے منع کیا، خواہ سامنے والا ہمارا مخالف ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم انصاف نہ کرو۔ انصاف کرو، یہی تقویٰ کے زیادہ قریب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس اصول کو عملی طور پر نافذ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کے ساتھ بھی بدعہدی نہیں کی، ان کے حقوق پامال نہیں کیے اور ذاتی انتقام کو انصاف پر غالب نہیں آنے دیا۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو برسوں تک تکلیفیں دیں، ظلم کیا اور مکہ سے ہجرت پر مجبور کیا۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل اختیار حاصل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان فرمایا۔ یہ رحم، عدل اور اعلیٰ اخلاق کی بے مثال تھی۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اصل طاقت بدلہ لینے میں نہیں بلکہ اختیار ہونے کے باوجود انصاف اور معافی کا راستہ اختیار کرنے میں ہے۔ جنگ کے بھی اصول تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام نے جنگ کو بھی بے اصول نہیں چھوڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے حالات میں بھی انسانی جان، عزت اور حقوق کا خیال رکھنے کی تعلیم دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگی ہدایات میں واضح تھا کہ ظلم، زیادتی اور بے گناہوں کو نقصان پہنچانا درست نہیں۔ عورتوں اور بچوں کو قتل کرنے سے ممانعت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے دوران عورتوں اور بچوں کو قتل کرنے سے منع فرمایا، یعنی دشمنی کے باوجود ان لوگوں کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا جو جنگ میں شریک نہیں۔ بوڑھوں اور غیر جنگجو افراد کا خیال رکھنا۔ ایسے افراد جو جنگ میں حصہ نہیں لے رہے انہیں بلا وجہ نقصان پہنچانے سے روکا گیا۔ مقصد فتح حاصل کرنا تھا، ظلم اور تباہی پھیلانا نہیں۔ دھوکہ اور بدعہدی سے اجتناب۔ اسلام میں عہد کی بڑی اہمیت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدوں اور معاہدوں کی پابندی کی تعلیم دی۔ جنگ بھی دھوکے اور خیانت کا نام نہیں تھی۔ 4 لاشوں کی بے حرمتی سے ممانعت۔ اسلام نے دشمن کے مردہ جسم کے ساتھ بھی بے حرمتی اور زیادتی کی اجازت نہیں دی۔ انسان کی عزت اس کی موت کے بعد بھی ملحوظ رکھی گئی۔ 5 درختوں اور املاک کو بلا وجہ تباہ نہ کرنا۔ جنگ کا مقصد صرف نقصان پہنچانا نہیں تھا، بلا ضرورت درخت کاٹنے اور کھیتی یا املاک کو تباہ کرنے سے بھی روکا گیا۔ 6 قیدیوں کے ساتھ حسن سلوک۔ جنگی قیدیوں کے ساتھ بھی انسانی سلوک کی تعلیم دی گئی۔ قرآن مجید میں قیدیوں کو کھانا کھلانے کا ذکر کرتے ہوئے اہل ایمان کی تعریف کی گئی ہے۔ دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت، سچائی اور حسن اخلاق کو دشمن بھی جانتے تھے۔ نبوت سے پہلے ہی اہل مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو الصادق اور الامین کہتے تھے، یعنی اختلاف اور دشمنی کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی سچائی ایسی تھی جسے جھٹلانا آسان نہیں تھا۔